बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। न गोरे सिकंदर न है कब्र दारा, मिटे नामियों के निशां कैसे कैसे। करे जिस कदर शुक्र नेमत वो कम है, मज़े लूटती है ज़बां कैसे कैसे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम फिर से आपके सामने हाजिर है एक नए टॉपिक के साथ, दैट इज़ श्राउडिंग, कफन। कफन कैसा हो, कफन की कीमत कौन अदा करे, कफन का कपड़ा कैसा हो और बाकी सारी मालूमात कफन से मुताल्लिक। इस सीरीज़ नमाज जनाजा और अहकाम का ये लेक्चर नंबर 5 है। इससे पहले हम 4 लेक्चर्स अपलोड कर चुके हैं। जिसने अभी तक वो लेक्चर्स नहीं देखे, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि पहले वो लेक्चर्स देखिए, उसके बाद इस लेक्चर पे आए। तो चलिए इस लेक्चर को शुरू करते हैं। कफन। मैयत को कफन देना वाजिब है। वाजिब यानी कंपलसरी है, जो कि ज़रूरी करना ही करना है। सो मैयत को कफन देना वाजिब है और कफन की कीमत उसके माल में से निकाली जाएगी, यानी जिसका इंतकाल हुआ हो बेहतर है, अफजल है। और हमें हुक्म है कि कफन की जो कीमत है वो उसके माल में से ही निकाली जाएगी, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है उस शख्स के बारे में जो दौरान हज फौत हुआ। एक्चुअली एक सहाबे की डेथ हुई थी ड्यूरिंग हज। इंतकाल होता है एक सहाबी का जो घोड़े से गिर जाते हैं, तो उनके बारे में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कफिनु ही सौबाई, यानी उसको अपनी ही 2 कपड़ों में कफन दो। या हम ऐसा भी कह सकते हैं, इससे ये मसला भी हम निकाल सकते हैं कि जो मुहर्रिम है, यानी जो हज पे हैं, एहराम जो उसका बंधा हुआ हो, तो अगर उसका इंतकाल हो जाए बिल्कुल उसको हम उसी हालत में दफना सकते हैं, यानी कफन देने की ज़रूरत नहीं है। जो उसका एहराम है उसका सर वैसे ही खुला ही रहेगा, उसको वो कफन के बदले हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैयत को कफन देना, उसके कर्जा, वसीयत और वरासत, 3 चीज़ें याद रखिए। कर्जा, वसीयत और वरासत की तकसीम पर मुक़द्दम किया जाएगा। हाँ, अब रही बात कि कफन की कीमत ना हो तो उस बारे में क्या हुक्म है। जब उसके पास कफन की कीमत न हो तो कफन उन पर वाजिब है जिन पर उसका नानो नफ़का लाजिम है और वो उसके असूल और फ़रो है। नानो नफ़का मीन्स यानी जैसे उसका बाप, उसका दादा, उसका बेटा या उसके बेटे का बेटा, जिसे हम पोता कहते हैं, उन पर फिर वाजिब हो जाता है। अब रही बात, अगर वो भी उसकी कीमत न दे पाए तो फिर क्या हुक्म है। तो फिर वो बैतुल माल पर वाजिब है। बैतुल माल, इसके बारे में आप सब इंशाल्लाह जानते होंगे, जो उश्र ज़कात वगैरह हम जमा करते हैं एज बैतुल माल। अगर वो बैतुल माल में भी अवेलेबल ना हो, यानी अगर बैतुल माल में भी हम वो खर्चा ना उठा सके, तो उस बारे में हुक्म है कि मुसलमानों में से जिस शख्स को उसकी हालत का पता चले उसी पर वाजिब है। कफन का कपड़ा कैसा होना चाहिए। मैयत को कफन देने के लिए ऐसा कपड़ा लाना वाजिब है जो उसके पूरे जिस्म को पर्दा करता हो। यह हम पहले या दूसरे लेक्चर में भी बता चुके हैं कि मैयत का जो कपड़ा होना चाहिए, जो उसका कफन होना चाहिए, वो ऐसा होना चाहिए कि वो उसकी पूरी बॉडी को छुपाए, यानी पूरी तरह से उसका पर्दा हो जाए। इस पे एक हदीस मुझे याद आता है मुसाब बिन उमैर का,
علیہ الرحمہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ، جو کہ ایک بہترین درجے کے صحابی تھے، جب وہ شہید ہو جاتے ہیں تو ان کا کفن جو ایک چادر تھی وہ لائی گئی، جس سے جب اس کا سر ڈھانکا جاتا تھا تو پیر کھل جاتے تھے، اور جب پیر ڈھانکا جاتے تھے تو سر کھل جاتا تھا، یعنی کہ کمپلیٹ اس کی باڈی نہیں چھپتی تھی۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ گھاس لایا جائے، تو گھاس سے پھر اس کے پیروں کو چھپایا گیا، یعنی کہ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پوری طرح سے باڈی یعنی میت کو ڈھانکنا ضروری ہے۔ ایک چیز اور یہاں پہ آتا ہے کہ جو چادر یوز کی جائے وہ ریشم کا نہیں ہو، کیونکہ ریشم کا کپڑا جو ہے وہ مرد پر حرام ہے، فار میل، ٹھیک ہے۔ اب رہی بات عورتوں کے لیے وہ حرام نہیں ہے، لیکن بہتر ہے کہ عورتوں کے لیے بھی وہ استعمال نہ کیا جائے۔ کیونکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ نیا کپڑا یا قیمتی کپڑا وہ اس کا حق جو ہے وہ زیادہ تر زندہ کو ہے، یعنی کہ زندو کا حق اس پہ زیادہ ہے کمپیئر ٹو مردہ۔ میت جو ہے اس سے زیادہ زندو پر ہی نئے کپڑے اور قیمتی کپڑوں کا حق ہے۔ مرد کو 3 سفید کپڑوں میں یعنی 3 چادریں اگر وہ سلی ہوئی نہ ہو کا کفن دینا مستحب ہے، جیسا کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت میں ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفن فی 3 اثواب یمانیۃ بعیض، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 سفید رنگ کے یمنی کپڑوں جو جسم کے اعضاء کے مطابق سلے ہوئے نہیں تھے میں کفن دیا گیا، متفق علیہ۔ اس کو نوٹ کیا گیا ہے صحیح بخاری حدیث نمبر 1264 اور صحیح مسلم 941۔ حنوط خوشبو کا لگانا، یعنی ان چادروں میں خوشبو لگائی جائے گی، پھر ان کو ایک دوسرے پر پھیلایا جائے گا اور ان کے درمیان حنوط جو کہ مردہ کے لیے ایک خاص خوشبو ہے وہ رکھی جائے گی۔ پھر میت ان پر پیٹھ کے بل لٹایا رکھا جائے گا، پھر اس کی شرمگاہ پر خوشبودار روئی یعنی کاٹن رکھی جائے گی تاکہ وہاں سے بدبو نہ نکلے، یعنی دونوں شرمگاہوں کے درمیان دونوں شرمگاہوں پر ہمیں خوشبودار روئی رکھنی ہے تاکہ وہاں سے کوئی بدبو نہ نکلے۔ مستحب یہ ہے کہ اس پر کپڑے کا ایسا ٹکڑا باندھا جائے جس پر روئی ہو، جو میت کے 2 شرمگاہوں پر اس طرح باندھے کہ وہ اس کے سطر کو ڈھانکے۔ تو ہوپ آپ کو سمجھ آیا ہوگا، دوسروں تک بھی ویڈیوز کو پہنچائیں۔ اگر چینل پہ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ جو بھی ہم آگے کی ویڈیوز اپلوڈ کریں وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔